सब लोग खुश हैं? प्रेज़ द लॉर्ड। आज सुबह हम खुदावंद यीशु मसीह की आमद के बारे में सीखेंगे। कितने लोग ये जानते हैं कि यीशु मसीह दोबारा आएगा? कितने लोग जानते हैं? लेकिन लोगों को ये शोर नहीं है कि वो बादलों पे आएगा, घोड़े पे आएगा, पोशीदा उसकी आमद होगी। क्लियरली लोगों को ये नहीं पता। खुदावंद यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है। वो वक्त अब दूर नहीं है कि यीशु आएगा और इस जमीन पर हर तरफ खुदा का कलाम और मैन ऑफ गॉड, खुदा का खादम, पाक खादम यीशु मसीह का राज होगा। हालेलुया। और ये जगह खुदावंद और कलीसिया के लिए बराह रास्त डायरेक्ट उसके मिलाप का वसीला होगी। उसके मिलाप के लिए ये ज़मीन, ये प्लैनेट जो है, ये इस्तेमाल किया जाएगा। आमदे सानी यानी यीशु की दूसरी आमद और कलीसिया का उठाया जाना, रैप्चर, चर्च का उठाया जाना, कलीसिया का उठाया जाना और यीशु की दूसरी आमद, कलीसिया का उठाया जाना जिसको रैप्चर कहते हैं, पोशीदा आमद, और दूसरा आमदे सानी यानी यीशु का दोबारा आना। ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं, एक नहीं है। ये कलीसिया का उठाया जाना जब यीशु कलीसिया के लिए आएगा, और दूसरी आमद जब यीशु कलीसिया के साथ आएगा। समझ आई इन दोनों बातों में? रैप्चर यानी कलीसिया का उठाया जाना, कलीसिया के लिए यीशु का आना है। पोशीदा आमद जो कलीसिया को लेने के लिए आएगा, और उसकी जो आमदे सानी है ये इसकी दूसरी आमद है, और ये कलीसिया के साथ होगी, कलीसिया साथ होगी। रैप्चर यानी कलीसिया का उठाया जाना इस तरह होगा कि यीशु बादलों पर जाहिर होगा। पहला तस्सलीकियों उसका चौथा बाब 13वीं आयत से 17वीं आयत तक देखें जरा। यीशु बादलों पर जाहिर होगा और वो जमीन पर नहीं उतरेगा, वो आसमान पर नजर आएगा, आसमान पर रहेगा, और कलीसिया आसमान पर उठाई जाएगी और उससे मिलेगी। ये रैप्चर है, ये यीशु की पोशीदा आमद है, कलीसिया के लिए है। सिर्फ कलीसिया आसमान पर उठाई जाएगी, बॉडी ऑफ क्राइस्ट। मैं कल बता रहा था कि एक फैमिली में मैंने कहा जब यीशु लेने के लिए आएगा तो सिर्फ उसकी दुल्हन, ब्राइड, उसका बदन सिर्फ वो उठाया जाएगा। मैंने उनको उठकर चल के दिखाया जहां मैं बैठा था। मैंने कहा ये मैं उठा हूं तो ये मैं यहां आ गया हूं, तो जहां से मैं उठा हूं जरा वहां पर गौर से देखें, मेरे जिस्म का कोई हिस्सा तो नहीं पड़ा हुआ। उन्होंने कहा नहीं जी। मैंने कहा मेरी पूरी बॉडी के पार्ट्स मेरे साथ हैं, मैं उठा हूं तो वो सारे ही मेरे साथ उठे हैं। आप मेरी बात को अंडरस्टैंड कर रहे हैं? हम सब फर्दन फर्दन मसीह के जिस्म का हिस्सा हैं। जब बॉडी ऑफ क्राइस्ट, कलीसिया, चर्च उठाया जाएगा तो तमाम वो लोग जहां भी होंगे, चाहे वो सफर में है, आउट ऑफ कंट्री है, आउट ऑफ सिटी है, समंदर में है, फिजा में है, जहां भी है, वो एक साथ पूरी बॉडी, पूरा चर्च, कलीसिया उठाई जाएगी। वो जहां पर भी है, कोई रहेगा नहीं। लेकिन जो पार्ट ऑफ बॉडी नहीं है जीसस क्राइस्ट की, वो इधर ही रह जाएंगे। लोगों ने असल में अभी तक इस भेद को पाया नहीं है, अभी तक वो इस बात को समझ नहीं पाए हैं। कलीसिया उठाई जाएगी तो उसके बाद क्या होगा? पहली चीज जो वकूअ में आएगी वो है यीशु मसीह की
जजमेंट सीट, तख्ते अदालत। रसूल पौलुस फरमाते 2 कुरिन्थियों 5:10, जरूर है कि सबका हाल उसके तख्ते अदालत के सामने जाकर जाहिर किया जाए। उनके काम जाहिर किए जाएंगे जो उन्होंने बदन में रहकर किए हैं, खा भले खा बुरे। कलीसिया जब आसमान पर उठाई जाएगी तो जजमेंट सीट पर बैठकर यीशु फैसला करेगा और उनके कामों को जाहिर करेगा। 1 कुरिन्थियों 3:13, वो दिन आग के साथ जाहिर होगा। किसके साथ? आग के साथ जाहिर होगा। हर एक के काम को आजमाएगा। कलीसिया का हिस्सा लोग बनना चाहते हैं कि मैं मसीह के बदन का हिस्सा हूं, मैं मसीह के बदन का हिस्सा हूं, पर मसीह के बदन का हिस्सा उज़्व होते हुए मसीह की बॉडी में काम नहीं करना चाहते। गुर्दा आपकी बॉडी का उज़्व है, आंख आपके बॉडी का उज़्व है, कान आपकी बॉडी का उज़्व है, जुबान, गला, हर चीज। मैं और आप मसीह के बदन का हिस्सा हैं। हो सकता है हम गुर्दे की हैसियत रखते हो, दिल की हैसियत रखते हो, कान की हैसियत रखते हो, आंख की हैसियत रखते हो। अगर दुरुस्त काम नहीं करे, जीसस ठीक करने की कोशिश कर रहा है, और अगर सही नहीं होंगे निकाल कर बाहर फेंकेगा। क्या लिखा है मुकाशवा की किताब में? ना तू गरम है ना तू, काश तू गरम होता या सर्द होता। नीम गरम है तो अब मैं क्या करूंगा, बहुत जल्द तुझे अपने मुंह से निकाल कर फेंक दूंगा। इस खुशफहमी में ना रहे कि आई एम बॉडी ऑफ क्राइस्ट, मैं मसीह का जिस्म हूं, उसका हिस्सा हूं, मैं उठाया जाऊंगा, बस सत्ते खैरा शुक्र खुदा अदा बदनाते चले गए। वो आग से दिन जाहिर होगा और हर एक के काम को आजमाएगा। उस वक्त हमारी जिंदगी के जौहर ये तय करेंगे कि हम हमेशा की जिंदगी में दाखिल हों। ठीक करना है अपने आप को, क्योंकि जो दिन आग के साथ जाहिर होगा वो हमारे कामों को आजमाएगा जो हमने किस में रहकर किए हैं, इस बॉडी में, जिस्म में रहकर जो काम किए हैं वो आग उन कामों को आजमाएगी। और उस दिन वो वक्त हमारी जिंदगी के जितने भी जौहर हैं तय करेगा कि हम हमेशा की जिंदगी में दाखिल हूं। हर शख्स वहां खड़ा होगा, एवरी पर्सन। लिखा है सबका हाल, जरूर है सबका हाल उसके तख्ते अदालत के सामने जाकर जाहिर किया जाए। हर एक उसके सामने खड़ा होगा। यह बात मायने नहीं रखती कि आप आसमान पर जाएंगे, यह बात मायने रखती है कि आपको खुदा के सामने हिसाब देना है। किस चीज का हिसाब देना है? हर वो नेमत जो खुदा ने आपको दी है, हर वो एबिलिटी, हर वो सलाहियत, हर वो खूबी, हर वो अशरफी जो खुदा ने आपको दी है और आप उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। आप वर्शिप कर सकते, आप नहीं कर रहे। आप अच्छे मुंतजिम हैं, आप इंतजाम नहीं कर रहे। हर बात का आपको हिसाब देना पड़ेगा। हमें इस बात को याद रखना है। उसके तख्त अदालत के सामने हर बंदा खड़ा होकर हिसाब देगा। ये बात मायने रखती है कि आपने क्या किया है और आप किस किस बात में नाकाम रहे हैं। ये आपको खुदा के तख्त अदालत के सामने जाकर हिसाब देना है। लेकिन उस दिन ये हिसाब देना पड़ेगा, क्योंकि ये जो कुछ भी हो रहा है इसके दरमियान एक गैप है। यानी खुदा रिवार्ड देगा। 5 तरह के ताज पहनाए जाएंगे, 5 किस्म के।
ہماری ان نعمتوں کو جن کو ہم بروئے کار لا رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، تو آپ سے وہی پوچھے گا جو آپ کر سکتے تھے اور آپ نے نہیں کیا، اس کا پوچھے گا وہ آپ کو. اور جو کر رہے ہیں ان کے سر پر وہ 5 قسم کے کراؤن رکھے گا. سفید لباس، جہاں پر آپ 7 سال آسمان پر رہیں گے. اب جب کلیسیا آسمان پر جائے گی تو نیچے کیا ہونے والا ہے؟ نیچے بڑا کام خراب ہونے والا ہے زمین پہ. فکر کریں اپنی، لوگوں کو بتائیں اس بارے میں. 7 سالہ دور جب کلیسیا آسمان پر اٹھائی جائے گی تو مخالف مسیح اپیئر ہوگا، اینٹی کرائسٹ. کرنسی بند ہو جائے گی، کرنسی ختم ہو جائے گی، بند ہو جائے گی، کیونکہ 10 جو بادشاہ ہیں، 10 مین، یہ جو لیڈ کریں گے گروپ آف نیشنز، ساری قوموں کو لیڈ کرنے والے، ساری جو کرنسی ہے، پیسہ، یہ بند ہو جائے گا. کب ہوگا؟ جب مخالف مسیح آئے گا. تو کلیسیا کہاں ہوگی؟ آسمان پہ. گڈ، اگر کون سمجھ آئی. کلیسیا آسمان پہ ہوگی اور زمین پہ کون ظاہر ہوگا؟ اینٹی کرائسٹ. اینٹی کرائسٹ جو بہت سال پہلے یہ سارے سر جڑ چکے ہیں اور یہ سارا کام ہو رہا ہے، اور یسوع مسیح ابھی جلد آنے والا ہے. پھر یہ ڈکٹیٹر، کمپلیٹلی ڈکٹیٹر ہوگا، یعنی آمر ہوگا. آپ بات ماننا چاہتے ہیں یا نہیں ماننا چاہتے، ولنگ ہے یا نہیں ہے، وہ گل تو مننی ہے. وہ ڈنڈے کے زور پہ بھی یہ بات منوائے گا. 666 کی مہر کہاں لگنی ہے؟ ماتھا اور ہاتھ. اس سے پہلے کہ 666 اینٹی کرائسٹ مہر کرے، اسٹیمپ کرے، سائن کرے، اس سے پہلے ہولی اسپرٹ جو ہے وہ مہر کرے گا. خدا کہاں پر مہر کرے گا؟ ماتھے پہ. کہاں پر؟ ہولی اسپرٹ کہاں پر مہر کرے گا؟ صرف ماتھے پہ ہاتھ دینے. خدا زبردستی نہیں کرتا. آپ کے دل اور دماغ کا جو ہے نا کنیکشن، آپ یہاں سے ایکسپٹ کرتے ہیں، دل مانگا دماغ کہندا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ جب آپ ولنگ ہوتے ہیں. 666 یہاں بھی آپ ولنگ ہیں یا نہیں؟ سٹیمپ کرے گا یہاں پر 666 کی. اس کا مطلب یہ آپ ولنگ ہیں یا نہیں ہیں. بائی فورس ہاتھ پہ، یعنی اپنی طاقت سے وہ مور کروائے گا کہ من ہوئے گا، اور آپ ایسا نہیں کریں گے تو جان سے مارے جائیں گے، بھوکے مریں گے. کوئی بھی شخص اس کی اجازت کے بغیر کچھ بھی نہیں کر پائے گا، کچھ بھی نہیں کر پائے گا. نہ کھا سکے گا، نہ پی سکے گا، نہ خرچ کر سکے گا، نہ آ سکے گا، نہ جا سکے گا. سب کچھ اس ڈکٹیٹر کے ہاتھ میں ہوگا. کلیسیا کہاں ہوگی؟ ہاں. پھر کلیسیا نو کڈا ہن وفادار ہون دی لوڑ ہے. خدا جے بچنا ہے اس وقت تو مخالف مسیح دے تھوں بچنا ہے، تے پھر یسوع نال کی بننا ہے؟ اے لاڈ وخان دی آن ٹائم نہیں، یہ وفاداری وخان دا ٹائم. آگے سنیے گا اسی پیغام میں، آپ کا ایٹیٹیوڈ بھی کاؤنٹ کر رہا ہے. یہ نہ سمجھو ساڈیاں نلائکیاں نو خدا چھٹی ہون ڈیا پشت پیچھے، حساب لے گا آپ سے. سفید لباس، جہاں آپ آسمان پر 7 سال تک رہیں گے، یعنی اس حویلی میں برا کی شادی کی ضیافت کے لیے. وہاں آپ آسمان پر کیوں رہیں گے؟ کیونکہ زمین پر مخالف مسیح ظاہر ہوگا، اور آپ اوپر برا کی شادی کی ضیافت کے لیے رہیں گے، تیاریاں کریں گے. آپ کو سفید مہین کتانی کپڑا پہننے کا اختیار دیا جائے گا، اور اس سے مراد آپ کے راست بازی کے کام ہیں.
آپ کو وہاں پر تیار کیا جائے گا کہ آپ نے برے کی شادی میں کیسے جانا ہے، کیسے شریک ہونا ہے برے کی شادی کی ضیافت میں۔ تو پہلی چیز جو ادھر لباس پہننا ہے وہ کون سا ہے؟ لکھا ہے سفید لباس۔ کون سا؟ پاکیزگی، پیورٹی چاہیے، خالص لوگ چاہیے برے کی ضیافت میں جانے کے لیے۔ نیچے مخالف مسیح ڈکٹیٹر، وہ اسرائیل کے ساتھ عہد کرے گا، معاہدے ہوں گے، 7 سال کا عہد باندھے گا، کلیسیا 7 سال اسبان پہ رہے گی، اور ڈکٹیٹر اسرائیل کے ساتھ 7 سالہ عہد باندھے گا اور 3.5 سال کے بعد وہ عہد توڑ دے گا۔ اس میں کیا ہوگا؟ 7 موریں کھولی جائیں گی، 7 نرسنگے پھونکے جائیں گے، 7 پیالوں کا ذکر ہے۔ پڑھا ہے بائبل میں؟ پہلے نے پیالہ اونڈیلا، دوسرے نے اونڈیلا، 7 موریں کھولی گئی، 7 نرسنگے پھونکے گئے۔ پڑھے؟ یہ سپر نیچرل مافوق الفطرت، یہ جو زمین پر بلائیں یا سزائیں آئیں گی یا عدالتیں ہوں گی، یہ 21 مافوق الفطرت عمل ہوں گے اس عدالت کے، جو آپ کو نظر آئیں گے، پھوڑے نکلیں گے، پانی خون بنے گا اور پتہ نہیں کیا کچھ۔ آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا ایک سے بڑھ کر ایک مصیبت ہے۔ 21 مافوق الفطرت ایسی عدالتیں ظاہر ہونے والی ہیں، زمین پر کلیسیا آسمان پر ہوگی۔ اس میں ایک عمل ایسا ہے جس میں فرشتے زمین کی آبادی کا 3 حصہ ڈسٹرائے کر دیں گے، 1/3 ماری جائے گی، 1/3۔ بیج بونے والے کی مثال سنیے، سنیے، کتنے طرح کا بیج دی زمین یسوع دسی، راہ کے کنارے، پتھروں میں، جھاڑیوں میں، اور ایک حصہ اچھی زمین، 1/3 ماری جائے گی۔ اچھی زمین والے کتنا پھل لائے؟ 30 گنا، 60 گنا، 100 گنا۔ وہ فرشتے زمین کی آبادی کا 3 حصہ ڈسٹرائے کر دیں گے۔ اس زمین پر کیا ہونے جا رہا ہے آپ کو پتا ہے؟ کیا ہونے والا ہے اس پلینٹ پہ؟ یہ زمین جہنم بنا دی جائے گی۔ کیا ہے جہنم میں؟ لکھا وہاں رونا اور رونا، اذیت، زمین پر اذیت ہی اذیت ہوگی۔ دانت پیسنا پچھتاوے کو ظاہر کرتا ہے، جڑے رہ جانے نے تھلے کلیسیا ہوتے چلی جانی ہے، اور جو نیچے رہ جائیں گے پچھتائیں گے، کاش ہم خدا کے کلام پر عمل کر لیتے، کاش ہم خدا کے کلام کو دل میں جگہ دیتے، کاش ہم خدا کے ہو جاتے۔ ادو انہوں نے پچھتانا ہے، اور یہ 21 قسم کی ایکٹ جو عدالت کے حصے ہیں یہ زمین پر نظر آئیں گے، اور وہ فرشتہ ایک دن میں 1/3 کو ڈسٹرائے کر دے گا۔ اس وقت کلیسیا کہاں پہ ہوگی جی؟ مسیح کا بدن آسمان پر اٹھا لیا گیا ہوگا۔ اکثر لوگ یہ غلط اطلاع دیتے ہیں کہ اس وقت کلیسیا زمین پر ہوگی۔ اس وقت کلیسیا زمین پر نہیں ہوگی۔ کہاں پر ہوگی؟ آسمان پر ہوگی۔ اور جو نیچے ہوں گے اینٹی کرائسٹ، ان کا برا حال کرے گا۔ اور پھر آگے دیکھیں، 3.5 سال کا عرصہ جس میں مخالف مسیح اپنا عہد توڑے گا، وہ 3.5 سال، 7 سال کا عہد باندھا نا اس نے، معاہدہ کیا، وہ 3.5 سال کے بعد اپنا معاہدہ توڑ دے گا۔ اس کے بعد وہ کیا کرے گا؟ اس کے بعد یہ جو 3.5 سال کا عرصہ ہوگا جس میں اسرائیلیوں کو بھی سمجھ آ جائے گی، یہ عرصہ نبوتی عرصہ ہوگا، کیونکہ یہ یسوع کے دوبارہ آنے کا وقت ہوگا، اس کی سیکنڈ کمنگ۔ آپ کو ریپچر اور سیکنڈ کمنگ کی سمجھ آ رہی ہے؟ ریپچر اور سیکنڈ کمنگ کو لوگوں نے مکس کیا ہوا۔
रैप्चर को भी लोग समझते हैं यानी कलीसिया का आसमान पर उठाया जाना, यीशु की दूसरी आमद कहते हैं। सेकंड कमिंग ये नहीं है। सेकंड कमिंग यीशु उस वक्त तमाम पुराने अहदनामा के मुकद्दसीन, नए अहदनामा के मुकद्दसीन और खुदा के फरिश्ते आएंगे। सेकंड कमिंग में ये खुदा के फरिश्ते, पुराने अहद के मुकद्दसीन और नए अहद के मुकद्दसीन और कलीसिया, ये मसीह के साथ दोबारा आएगी। और वो वक्त उन लोगों की तबाही और बर्बादी का होगा जो यरूशलेम को घेरे होंगे, उसके अगेंस्ट हैं, जिन्होंने घेरा डाला होगा। आमदे सानी में वो नीचे आएगा, रैप्चर में ऊपर रहेगा, वो नीचे नहीं आएगा, कलीसिया ऊपर जाएगी। और इसके दरमियान 75 डेज का गैप है। अब वो ये दानियल नबी के सहीफा में भी 70 हफ्तों की रोया, अगर आप देखें वहाँ पर भी उसने टाइम के बारे में बताया, और ये एग्जैक्ट टाइम मेरे ख्याल में उसने बताया है। और उस वक्त के बारे में उसने कहा, यूहन्ना 3:16, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। उस वक्त यहूदी जो एक ईसा सख्त है उस पर ईमान नहीं लाते, उस पर ईमान लाएंगे और खुदावन तमाम मुखालिफों को, एंटी क्राइस्ट को और उन सब को जो यहूदियों के, ज्यूज के और इसराइलियों के अगेंस्ट हैं, घेरा डालेंगे, डिस्ट्रॉय करने के लिए, उनको बर्बाद करने के लिए उतरेगा, लड़ेगा उनके लिए। यीशु ने कहा, मत्ती 25 बाब 31 आयत को जरा पढ़ें, तो यहां पर जब वो आएगा तो वो भेड़ों को बकरियों से अलग करेगा। क्या करेगा? अब ये उसकी सेकंड कमिंग है। भेड़ों को बकरियों से अलग करेगा और भेड़ों को कहेगा, मेरे बाप के मुबारक लोगों, वो मिरास जो बुनाए आलम से तैयार की गई है ले लो। तब वो कहेंगे, हमने ऐसा क्या किया है? कहेगा, मैं भूखा था खाना खिलाया, बीमार था मेरी खबरगिरी की, प्यासा था पानी पिलाया, परदेसी था घर में उतारा, नंगा था कपड़ा पहनाया, बीमार था खबर ली, कैद में था मेरे पास आए। तब रास्तबाज जवाब में उससे कहेंगे, खुदावन हमने कब तुझे भूखा देखकर खाना खिलाया और ये सारा कुछ। और बादशाह जवाब में उससे कहेगा, सच कहता हूँ, जब तुमने मेरे इन सबसे छोटे भाइयों में से किसी के साथ ये सलूक किया तो मेरे साथ किया। जीसस क्राइस्ट यहाँ पर इसराइलियों को अपना भाई कह रहे हैं। और आज जो रवैया, जो एटीट्यूड वर्ल्ड में, गैरकों में और जो कोई भी यहूदियों के साथ ये सलूक कर रहा है, दैट्स मीन कि वो यीशु के साथ ये सलूक कर रहा है। इसलिए जब वो सेकंड कमिंग में आएगा वो तमाम जितने भी जेंटाइल, जितनी भी गैर कौमें हैं, वो उनको, एंटी क्राइस्ट को, मुखालिफों को तहस नहस कर देगा, उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए उतरेगा। जीसस क्राइस्ट आएगा और वो इनको अपना भाई कहता है, इसराइल के साथ अगर तुमने ये नहीं किया तो समझो कि मेरे साथ नहीं किया। वो इसराइल को अपना भाई कह रहे, ना कि गैर कौमों को। हम तो काफर थे और खुद मुख्तारी से बाहर थे। इसराइल को वो अपना भाई कहता है, क्योंकि यीशु कहता, अगर तुमने मेरे साथ दुख उठाओगे तो मेरे साथ बादशाही भी करोगे। खुदावन नए यरूशलेम को उस जगह पर जो है वो सेटल डाउन करेगा। इस बात को ज़हन कबूल नहीं करता। कैसा होगा? मैं ये लगता है कि आसमान की बादशाही जो उतर रही है ऊपर से दुल्हन की तरह रास्ता है, वो कहाँ पे होगी? हेलो, कहाँ होगी? कलीसिया उत्ते में। कौन कलीसिया? यीशु ना कितने आ गई है? हेलो, जमीन पे आ गई है। तो वो जो शहर है 1500 मील लंबा, चौड़ा
اور 1500 میل اونچا اس کو وہ اس شہر کو نئی یروشلم کو وہ زمین پر سیٹل ڈاؤن کرے گا. اسے ذہن قبول تو نہیں کرتا لیکن چونکہ نبی نے یہ فرمایا ہے, نبی نے نبوت کی ہے, بتایا ہے, اس لیے ایسا ہوگا. اور مکاشفہ کی کتاب میں 21 باب کی 3 آیت میں لکھا ہے ان کی آنکھوں کے سب آنسو پہنچ دے گا اور خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان ہوگا. یہ نہ سمجھے گا ادھر کلام ختم ہو گیا, کلام آگے بڑا ہے. یہ پھر ہم سیکھیں گے بعد میں یہ زمین پر اس کی بادشاہی, کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا کلام مین آف گاڈ یعنی خدا کا پاک خادم یسوع زمین پر راج کرے گا. ہلیلویا. بے شمار حوالہ جات ہیں, پھر نیکسٹ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. یہ تھیالوجیکلی شاہی سلسلہ ہے اور وہ وقت جلد آنے والا ہے جب اس دنیا میں خدا کا کلام اور یسوع ڈائریکٹلی براہ راست حکومت کرے گا. کسی دی نہیں چلے گی, یسوع دی چلے گی. دعا کرتے ہیں تیری بادشاہی آئے, تیری بادشاہی آئے, کرتے ہیں دعا, کرنے نا, تو اس کی بادشاہی آنے والی ہے, جلد آنے والی ہے. بہت جلد اس زمین پر خدا کا کلام راج کرے گا اور مین آف گاڈ خدا کا پاک خادم یسوع راج کرے گا, اور لکھا اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا. ہلیلویا. آئیں سروں کو جھکائیں, دعا مانگیں گے.